Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल हादी फाउंडेशन स्कूल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम सफ़ा नंबर 10 सबक नंबर 4 पढ़ेंगे। इस सबक का नाम है इंसान और फरिश्ते। इस सबक में इंसान और फरिश्तों के बारे में कुछ बातें बताई गई हैं। पहली लाइन पर अपनी उंगली रखें और पढ़ें। अल्लाह ने इंसान को मट्टी से पैदा किया है। अल्लाह ने इंसान को मट्टी से पैदा किया है। दूसरी लाइन पर अपनी उंगली रखें और पढ़ें। इंसान हमें नज़र आते हैं। इंसान हमें नज़र आते हैं। पहली लाइन में आपने पढ़ा कि अल्लाह ने इंसान को मट्टी से पैदा किया है। मट्टी एक ऐसी चीज़ है कि जिसे हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, इसलिए हमें इंसान नज़र आते हैं। हम सब इंसान एक दूसरे को देख सकते हैं। अब हम पहली और दूसरी लाइन में से मुश्किल अल्फाज को तोड़ के साथ पढ़ना सीखेंगे। पहली लाइन में लफ्ज़ इंसान, अलिफ नून इन, सीन अलिफ सा, इंसा नून, इंसान, क्याफ वाओ को, मट्टी, मीम टे मट, टे छोटी ये टी, मट्टी, पैदा, पे ये पै, दाल अलिफ दा, पैदा, किया, क्याफ ये अलिफ या, किया। अल्लाह ने इंसान को मट्टी से पैदा किया है। दूसरी लाइन में लफ्ज़ हमें, हे मीम ये में, हमें नून गुन्ना, हमें, नज़र, नून ज़ोए रे ज़र, नज़र, अलिफ मद आ, ते बड़ी ये ते, आते, इंसान हमें नज़र आते हैं। तीसरी लाइन पर अपनी उंगली रखें और पढ़ें। इंसान को अल्लाह की इबादत के साथ साथ अल्लाह के अहकामात के मुताबिक दुनिया के काम भी करने होते हैं। इस लाइन को दोबारा पढ़ें। इंसान को अल्लाह की इबादत के साथ साथ अल्लाह के अहकामात के मुताबिक दुनिया के काम भी करने होते हैं। अल्लाह ने इंसान को पैदा किया, उसके ज़िम्मे अल्लाह ताला ने कुछ काम लगाए हैं। इंसान को अल्लाह की इबादत भी करनी है और अल्लाह के अहकामात को समझना भी है। यानी अल्लाह ताला की इबादत के साथ साथ इंसान ने इस दुनिया के काम भी करने हैं और इसके साथ जो अल्लाह ताला ने उस पर हुक्म फ़र्ज़ किए उन पर अमल भी करना है। ये इंसान का काम है। अल्लाह ने ज़मीन, आसमान और इसके दरमियान जितनी भी चीज़ें बनाई हैं उन सब में बेहतरीन मखलूक इंसान है। अब इस लाइन में से मुश्किल अल्फाज को तोड़ के साथ पढ़ना सीखेंगे। लफ्ज़ इबादत, आइन बे अलिफ बा, इबा दाल ते दत, इबादत। साथ, सीन अलिफ सा, ते है की बनी, साथ। अहकामात, अलिफ है एह, क्याफ अलिफ का, एहका, मीम अलिफ मा, एहका मा ते, अहकामात। मुताबिक, मीम तोए अलिफ ता, मुता बे काफ बिक, मुताबिक। काम, क्याफ अलिफ का, मीम, काम।
بھی، بے ہے کی بنی بے چھوٹی اے بھی، کرنے، کاف رے کر، نون بڑی اے نے، کرنے، ہوتے، ہے واو ہو، تے بڑی اے تے، ہوتے۔ انسان کو اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ اللہ کے احکامات کے مطابق دنیا کے کام بھی کرنے ہوتے ہیں۔ چوتھی لائن پر اپنی انگلی رکھیں اور پڑھیں۔ اللہ نے فرشتوں کو نور یعنی روشنی سے پیدا کیا ہے۔ اللہ نے فرشتوں کو نور یعنی روشنی سے پیدا کیا ہے۔ اب فرشتے اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، فرشتوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو نور سے پیدا کیا ہے۔ نور روشنی کو کہا جاتا ہے، اس لیے انسان کی آنکھ انہیں نہیں دیکھ سکتی۔ اب اس لائن میں سے مشکل الفاظ کو توڑ کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے۔ لفظ فرشتوں، فے رے شین رش فرش، تے واو تو فرشتوں، نون گنا فرشتوں، نور، نون واو نو رے نور، رے واو رو، شین نون چھوٹی اے نی، روشنی۔ اللہ نے فرشتوں کو نور یعنی روشنی سے پیدا کیا ہے۔ پانچویں لائن پر اپنی انگلی رکھیں اور پڑھیں۔ فرشتوں کا کام اللہ کی عبادت کرنا اور اللہ کے حکم کے مطابق کام کرنا ہے۔ اس لائن کو دوبارہ پڑھیں۔ فرشتوں کا کام اللہ کی عبادت کرنا اور اللہ کے حکم کے مطابق کام کرنا ہے۔ چھٹی لائن پر اپنی انگلی رکھیں اور پڑھیں۔ فرشتے ہمیں نظر نہیں آتے، فرشتے ہمیں نظر نہیں آتے۔ فرشتے بھی اللہ کی ایک مخلوق ہیں۔ یہ فرشتے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے بنانے سے پہلے سے پیدا کیے ہیں۔ یہ فرشتے اللہ کی عبادت اور اللہ کے حکم کے مطابق کام کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں۔ یہ فرشتے دنیا قائم ہونے سے پہلے سے اللہ کی عبادت کر رہے ہیں اور ہمیشہ کرتے رہیں گے۔ ان فرشتوں کا کام صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرنا اور اس کے حکم کے مطابق عمل کرنا، یعنی اس کا حکم بجا لانا ہے۔ جیسے کہ آپ نے چوتھی لائن میں پڑھا کہ اللہ نے فرشتوں کو نور یعنی روشنی سے پیدا کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو نور سے پیدا کیا، اس لیے ہم ان کو نہیں دیکھ سکتے، یہ فرشتے ہمیں نظر نہیں آتے۔ اس سبق کو بار بار سنیں اور یاد کریں، اور اس سبق کا کام اپنی اسلامیات کی کاپی پر لکھیں۔